बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं मौजूद हूँ बहरिया टाउन की एक बहुत ही खूबसूरत लोकेशन पे आपको एक 13 मरले का घर दिखाने, मतलब कि मज़े कनाल वाले और प्राइस सिर्फ 12 और 13 मरले वाली। जब ये घर आप अंदर से देखेंगे तो ये घर आपको लाजमी इंस्पायर करेगा। क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन बेहतरीन है, इसी के साथ साथ इंटीरियर डिज़ाइनिंग और एस्थेटिक्स जो से हैं वो भी बहुत रिच हैं। इसी के साथ साथ बहरिया टाउन की बहुत ही प्रीमियम लोकेशन पे ये घर लोकेटेड है। आपको एक खूबसूरत ग्रैंड साइज फ्रंट एलिवेशन देखने को मिल जाता है और इसी के साथ साथ अंदर से भी ये घर बहुत खूबसूरत है। 5 बेड्स की बेहतरीन अकोमोडेशन के साथ इसको बनाया और बिल्ड किया गया होगा। उम्मीद करता हूँ आपको हाइलाइट्स पसंद आई होंगी। अब अपने घर के वर्चुअल टूर को करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्किप ना करिएगा, एंड में आपको बताऊंगा इसकी डिमांड। तो अपने वर्चुअल टूर को करते हैं शुरू। सो लेट्स बिगिन द वर्चुअल टूर। तो जी व्यूवर्स, अपने घर का वर्चुअल टूर शुरू करते हैं। ये 13 मरला का घर है, बहुत ही खूबसूरत घर है बहरिया टाउन लाहौर में, डबल हार्ट लॉबी के साथ और इसी के साथ साथ बेहतरीन फीचर्स, बेहतरीन इंटीरियर डिज़ाइनिंग और बेहतरीन एस्थेटिक्स के साथ इसको बनाया और डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे मिलता है आपको इसका गैराज, जो कि आप जिसमें 2 से 3 से 4 गाड़ियाँ बड़े आराम से पार्क कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत फीचर वॉल बनाई गई है। अब आएँ इसकी मेन फ्रंट एलिवेशन को व्यू करते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि कितनी खूबसूरत फ्रंट एलिवेशन तैयार की गई है। सारी फ्रंट एलिवेशन पे बहुत ही खूबसूरत टाइल वर्क किया गया है। इसी के साथ साथ एक ग्रैंड साइज़ आपको फ्रंट देखने को मिलता है। तो फ्रंट एलिवेशन के बाद आपको दिखाता चलूँगा इस घर की लेफ़्ट साइड, क्योंकि कॉर्नर है, 13 मरला है तो 2 साइड ओपन है। इस साइड पे आपको इसकी एक खूबसूरत सी लेफ़्ट साइड नज़र आ रही होगी, जिसको मुकम्मल तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रीन बेल्ट से फीचर किया गया है। और अगर मैं आपको इसका साइड व्यू दूँ तो यहाँ पे आपको एक अच्छी और ग्रैंड साइज़ की साइड मिलती है, जिसके अंदर आप यहाँ पे बालकनीज़ भी देख सकते हैं। और एक चीज़ आपने नोटिस में रखनी है, घर के फ्रंट एलिवेशन से लेके घर की साइड तक तमाम वॉल्स को प्रॉपर्ली टाइल किया गया है। आपको ना तो यहाँ पे कोई रॉक वॉल नज़र आएगी, ना ही कोई वेदर शील्ड नज़र आएगी। तो चलते हैं घर के अंदर अगेन और घर को अंदर से फिर से एक बार देखते हैं। आपको बताता चलूँ कि आपको यहाँ पे इलेक्ट्रिक फेंसिंग का फीचर देखने को मिल जाता है। इसके सराउंडिंग में 2 साइड्स इसको कवर किया गया है। तो चलते हैं अंदर से दिखाता हूँ आपको ये घर। मैंने गैराज को तो देख लिया था, अब मैं आपको दिखाऊंगा इसका गैराज का लेफ़्ट साइड एरिया। यहाँ पे भी इतनी स्पेस है कि आप यहाँ पे अपनी चौथी गाड़ी बड़े आराम से पार्क कर सकते हैं। इसको फीचर करते हुए बहुत ही खूबसूरत टाइल वर्क किया गया है। यहाँ से आप इसका मैजेस्टिक फ्रंट भी देख सकते हैं। और आज मैं अब आपको इसकी साइड गली भी दिखाता हूँ, उम्मीद करूँगा आपको वो भी बहुत पसंद आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत प्लांटर्स यहाँ पे रखे गए हैं। और इस गली को भी अगर आप देखें तो वाइड आपको यहाँ पे गली देखने को मिलती है। और वॉल्स अगेन आप चेक करें, सारी टाइल्ड हैं। और आपके लेफ़्ट साइड पे प्रॉपर आपको इलेक्ट्रिक फेंसिंग देखने को मिल जाएगी, जो आपके साथ साथ चल रही है। और घर की जो सिक्योरिटी और सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी पूरे हैं। तो यहाँ पे जी इसकी साइड होती है एंड। अब देखते हैं घर को अंदर से, इसको अंदर से अप्रोच करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। मैं उम्मीद करूँगा घर आपको बहुत पसंद आएगा। इलेक्ट्रिक फेंसिंग के साथ साथ आपको यहाँ पे सीसीटीवी कैमरास भी देखने को मिल जाते हैं। तो चलते हैं घर के अंदर और घर को अंदर से देखते हैं। तो यहाँ पे आपको दिखाता चलूँ इसका डबल हाइटेड फ्रंट। आप देख सकते हैं कितना हाइटेड फ्रंट है। अगर डोर की फ्रेम की बात करें तो उसको ग्लास और एलुमिनियम में फिनिश किया गया है। और इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे दिखाऊं कि आपको इसके लेफ़्ट साइड पे एक बड़ा ज़बरदस्त सा पिलर भी देखने को मिलता है, जो यूजुअली बड़े घरों में लोग बनाते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे 13 मरले में एक खूबसूरत पिलर देखने को मिलता है। डोर की बात करूँ तो ये डोर इतना हैवी है कि मुझे भी इसको बड़े तरीके से ही कंट्रोल करना पड़ा। इसकी थिकनेस चेक करें, प्रॉपर सॉलिड डोर है, जो कि ना तो बारिश के पानी से ख़राब होगा ना ही धूप से ख़राब होगा। और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए अगर आप ऊपर देखें तो सीलिंग्स को थोड़ा आगे रखा गया है, ताकि इस पर कोई पानी या कोई सनलाइट डायरेक्टली ना एक्सपोज हो। तो आते हैं घर के अंदर। आपको यहाँ पे इसकी बहुत ही खूबसूरत डबल हाइट लॉबी वेलकम करती है, जिसमें आप देख सकते हैं प्रॉपर आपको डबल हाइट लॉबी में शैंडलियर देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ बहुत ही खूबसूरत ब्रिज बनाए गए हैं। और अगर अप्रोचेस की बात कर लें तो इस साइड पे अगर आप देखें तो बहुत ही खूबसूरत ग्रीन बेल्ट है।
राइट साइड पे इसका स्टेयरकेस एरिया है, लेफ्ट साइड पे इसका ड्राइंग और डाइनिंग, और मेरी बैक पे इसका लिविंग है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि घर के अंदर जितना भी वुड वर्क है वो प्योर येलो पाइन में हुआ हुआ है, और इसी के साथ साथ चुगाठों तक पे भी येलो पाइन की सॉलिड वुड यूज़ की गई है। 2.5 बाई 5 की टाइल्स का यहाँ पे आपको यूज़ देखने को मिलता है, लॉबी में भी और अंदर भी। सेपरेट एंट्रेंस से होके बड़े ज़बरदस्त डोर्स यहाँ पे लगाए गए हैं येलो पाइन के, बहुत ही खूबसूरत। और जैसे ही आप एंटर करते हैं इसके लिविंग में तो एक स्पेशियस लिविंग रूम आपका मुंतज़िर है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत मीडिया वॉल जिसको टाइल से फीचर किया गया है। नीचे बेहतरीन सा कंसोल, इस साइड पे देखेंगे तो इसकी बहुत ही खूबसूरत सी फीचर वॉल। सीलिंग्स अगर मैं आपको दिखाऊं तो बेहतरीन सीलिंग्स हैं। सेंटर में एक बहुत ही खूबसूरत शैंडलियर है। लेआउट प्लान के मुताबिक घर के ग्राउंड फ्लोर पे 2 बेड्स बनाए गए हैं। एक एक करके दोनों को देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। उम्मीद करूँगा आपको पसंद आएंगे। तो लेकर चलता हूँ आपको पहले बेड में। मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में ही बताया था कि इवन के चुगाठों पे भी सॉलिड वुड का यूज़ है। यहाँ से आप किसी भी बिल्डर की कंस्ट्रक्शन क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। एंटर होते साथ एक बहुत ही खूबसूरत और मिनिमल फीचर वॉल आपको वेलकम करती है। दोनों साइड्स पे मर्क्यूरी ग्लास, सेंटर में ये बुकले फैब्रिक से इसकी वॉल को तैयार किया गया है। और अगर आपको मैं सीलिंग्स दिखाऊं तो वाकई अल्ट्रा मॉडर्न सीलिंग्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस साइड पे विंडो को रखा गया है। सामने आपको इसकी वार्डरोब्स देखने को मिलती हैं जिनकी ग्राउंड टू सीलिंग हाइट तकरीबन 9 फीट्स के करीब है। और चलते हैं इसके अटैच वॉशरूम में और उसको भी देखते हैं। एंटर होते साथ व्यूवर्स आपको दिखाऊं बेहतरीन सा काउंटर टॉप है, 3D LED मिरर, इसी के साथ आपको यहाँ पे कंसील्ड शावर सेट देखने को मिलता है। और अगर इस साइड पे देखें तो कंसील्ड टैंक्स और कमोड्स, और इस वॉशरूम का जितना भी टाइल वर्क है वो बहुत प्रीमियम है। यहाँ से निकल के चलते हैं इसके सेकंड बेड में और उसको देखते हैं। जाने से पहले आपको दिखाऊं खूबसूरत सा कंसोल, इसकी बैक पे इसकी बेस पे नोवा पेंट करके इसको फीचर किया गया है। बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ पे फ्रेमवर्क्स देखने को मिलते हैं। और इसी के साथ आप अप्रोच करते हैं इसके सेकंड बेड को। एंटर होते साथ एक बहुत ही खूबसूरत फीचर वॉल आपको वेलकम करती है। बहुत ही एलिगेंटली इसको डिज़ाइन किया गया है, एक आर्टिस्टिक माइंड से इसको डिज़ाइन किया गया है। पहले तो मैं आपको दिखाऊं ये रूम एक स्पेशियस बेडरूम है। अगर आप देखें, अगर फिजिकली भी आप विज़िट करेंगे तो आपको प्रॉपर्ली आइडिया होगा। खैर, फीचर वॉल पे आते हैं वापस। फ्लोटेड पैनल्स, शीट्स, और बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ पे CNC कटिंग्स में इसकी फीचर वॉल देखने को मिलती है। सीलिंग्स इंतहाई अल्ट्रा मॉडर्न डिज़ाइन में बनाई गई हैं। इसी के साथ साथ इस साइड पे विंडोज़ हैं और विंडो के ऊपर आपको कर्टन्स देखने को मिलते हैं। रूम में मुख्तलिफ जगह पे आपको फ्रेमवर्क्स भी देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पे इसके वॉशरूम में एंटर होते हैं आपको खूबसूरत काउंटर टॉप देखने को मिलता है, खूबसूरत मिरर। इस साइड पे कंसील्ड टैंक्स, रिमोट, सेपरेट शावर कैबिन है, रिसील्ड फिटिंग्स हैं शावर की और टेम्पर्ड ग्लास से उसको फिनिश किया गया है। इस साइड पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको इसकी वार्डरोब्स देखने को मिल जाती हैं जो कि इसके वॉशरूम में रखी गई हैं। तो चलते हैं आगे और इस घर को एक्सप्लोर करते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा अपने टाइल्स को देखना है। ये 2.5 बाई 5 की इम्पोर्टेड टाइल है जो कि पूरे घर में चल रही है। तो चलते हैं जी, इसके किचन को देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। वाइड एंगल से आपने इनके डोर्स को देखना है। खूबसूरत एंट्रेंस है और 13 मरला का किचन अपने मुंह से खुद बोलता है कि जी मैं 13 मरला का किचन हूँ। एक स्पेशियस किचन है। शेफ इंस्पायर्ड एरिया, इसके ऊपर बहुत ज़बरदस्त कोरियान हॉब आपको मिलता है। अप्लाइंसेस में एग्जॉस्ट मिलता है। स्टोरेज कैपेसिटी में अच्छा आप बास डोर्स देखेंगे तो वो हाईली ग्लॉसी यूवी शीट पर फिनिश हुए हैं और अगर बास डोर्स को देखेंगे तो वो ग्लास में फिनिश किए गए हैं। इस साइड पे अगर आपको दिखाएं तो इसका सिंक एरिया ऊपर भी फेयर इनफ स्टोरेज कैपेसिटी है। अप्लाइंसेस पे वापस आ जाते हैं। आपको यहाँ पे सिग्नेचर का डबल डोर फ्रिज देखने को मिलता है। ऑलरेडी फिटेड माइक्रोवेव प्लस बेकिंग ओवन आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पेनिट्री एरिया भी आपको प्रॉपर डेडिकेटेड पेनिट्री एरिया देखने को मिलता है जहाँ पे आप अपनी मैक्सिमम क्रॉकरी स्टोर कर सकते हैं। सीलिंग्स अगर आप देखें तो बेहतरीन सीलिंग्स हैं। और अब किचन यहाँ पे एंड नहीं होता है टेक्निकली। अब आप आ गए हैं इसके खूबसूरत से डर्टी किचन में। एक स्मार्ट किचन और प्रैक्टिकल किचन खूबसूरत बनाया गया है। इंपोर्टेड अप्लाइंसेस का यूज़ है। अच्छा सिंक है। ज़बरदस्त क्वालिटी का हॉब और एग्जॉस्ट यूज़ किया गया है। तो चलते हैं इसके ड्राइंग को देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। उम्मीद करूंगा आपको वो बहुत पसंद आएगा। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसके ड्राइंग और डाइनिंग की एक ग्रैंड साइज़ एंट्रेंस है। व्यूवर्स आप देख सकते हैं एक अच्छी खूबसूरत ग्रैंड साइज़ एंट्रेंस है और डोर्स आपको यहाँ पे स्लाइडिंग चैनल्स के साथ देखने को मिलते हैं जो कि काफ़ी स्मूथ हैं। तो जैसे ही आप स्टेप इन करते हैं पहले आप इसके डाइनिंग एरिया को देखें। यहाँ पे आप बड़े इजीली अपने डाइनिंग टेबल को मैनेज करके
ایک 12 سیٹر 8 سیٹر ڈائننگ بڑے آرام سے یہاں پہ مینیج ہو سکتی ہے. بیک پہ فیچر وال ہے, فریم ورکس ہیں, خوبصورت وال لیمپس ہیں, اسٹینڈنگ کلاک ہے. سیلنگز اگر آپ کو دکھاؤں تو سیلنگز میں آپ کو شینڈلیئر دیکھنے کو ملتا ہے. اب یہاں پہ میں آ چکا ہوں اس کے ڈرائنگ روم میں. تو یہ ایک چونکہ ایگزیکٹو ایریا ہوتا ہے گیسٹ کو بٹھانے کے لیے, تو ایک خوبصورت فیچر وال بنائی گئی ہے. نیچے فائر پلیس, اوپر اگر آپ سیلنگز دیکھیں تو بہت ہی خوبصورت سیلنگز ہیں اور کنونشنل ڈیزائن سے ہٹ کے اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے. سینٹر میں خوبصورت سا شینڈلیئر, اور اسی کے ساتھ ساتھ اس ڈرائنگ اور ڈائننگ کی جتنی بھی والز ہیں اس کی بیس پہ نووا پینٹس کا بہت زبردست یوز ہے. میرے بیک پہ آپ اس کی ونڈو دیکھ رہے ہوں گے, بڑی اچھے فیبرک میں اس کے کرٹنز یوز کیے گئے ہیں. فلورنگ میں آپ کو ووڈن فلورنگ دیکھنے کو ملتی ہے. اب ویورز آپ کو اپروچز دکھاتا ہوں. میں انٹر ہوا ہوں اس ڈرائنگ میں اس کے لیونگ روم سے, ٹھیک ہے. یہاں پہ اس کا ڈائننگ ہے. اس کے ڈائننگ سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ لابی سے بھی آپ اس کی ڈائننگ کو انٹر یا ایگزٹ کر سکتے ہیں, اور اس کی ڈرائنگ کا بھی پراپر ایک ڈیڈیکیٹڈ ڈور ہے. تو آج چلتے ہیں فرسٹ فلور پہ اور آپ کو اس کا فرسٹ فلور دکھاتے ہیں. تو جی ویورز, اگین میں اس کی خوبصورت سی لابی میں موجود ہوں. اگین آپ اس کا میزنائن کا اور ڈبل ہائٹ لابی کا ایک بڑا بہترین سا ویو انجوائے کر سکتے ہیں. بات کر لیتے ہیں اسٹیئر کیس ایریا کی. ایک بڑا سگنیفیکنٹ پارٹ ہوتا ہے اسٹیئر کیس ایریا کسی بھی گھر کا. اس کو اگر خوبصورتی سے مینیج کیا ہو تو پورے گھر کی جو فیس ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. تو بڑا خوبصورت اسٹیئر کیس ایریا ہے. گرینائٹ کے سٹیپس ہیں. کوریان کی آپ کو یہاں پہ ریلنگ دیکھنے کو ملتی ہے اور نیچے ٹیمپرڈ گلاس ہے. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے تو اس کا پاؤڈر واش روم جو کہ اس کے اسٹیئر کیس ایریا میں رکھا گیا ہے. انفیکٹ آپ کو اس میں 2 پاؤڈر واش رومز دیکھنے کو ملتے ہیں. ایک آپ یہاں پہ اندر دیکھ سکتے ہیں اور ایک آپ باہر گلی میں بھی دیکھ سکتے ہیں. تو چلتے ہیں اور آپ کو اس کا میزنائن بھی دکھاتے ہیں اور آپ کو اس کا فرسٹ فلور بھی دکھاتے ہیں. یہاں پہ آپ اس کی بہترین سی فرسٹ فلور کی جو اسٹیئر کیس ایریا ہے اس کی فیچر وال دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت شیٹ ورکس کے ساتھ اس کو مینیج کیا گیا ہے. یہاں پہ آپ کو ٹینٹڈ گلاس دیکھنے کو ملتا ہے جو کہ برونز کلر میں یوز کیا گیا ہے ایک خوبصورت پلانٹر کے ساتھ. تو جی ویورز, میں موجود ہوں اس کے فرسٹ فلور پہ اور یہاں سے آپ اس خوبصورت اور عالی شان گھر کی ڈبل ہائٹ لابی کا ویو انجوائے کر سکتے ہیں ایک بہترین شینڈلیئر کے ساتھ. ساتھ ہی ساتھ آپ اس کے میزنائن کا ویو بھی انجوائے کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ ہم اپروچز کو اور لیئر پلان کو ڈسکس کر لیتے ہیں. اس سائڈ پہ اس کا لیونگ ہے, میری بیک پہ اس کا فرسٹ بیڈ ہے جو اس کے فرسٹ فلور کا ہے. تو آج ہم یہاں سے شروع کرتے ہیں. انٹر ہوتے ساتھ آپ نے خود دیکھنا ہے کہ کتنا اسپیشیس بیڈ ہے. ایک اچھے اور بہت ہی بڑے سائز کا بیڈ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے. یوزلی اس طرح کے بیڈ کے جو سائزز ہوتے ہیں وہ کنال کے گھروں کے ہوتے ہیں. تو بات کر لیتے ہیں فیچر وال کی. خوبصورت ہے. اس سائڈ پہ آپ کو اس کی وارڈروبس دیکھنے کو ملتی ہیں. گراؤنڈ ٹو سیلنگس پراپر طریقے سے کنسیلڈ الٹرا ماڈرن ڈیزائن میں سیلنگس تیار کی گئی ہیں. سامنے آپ کو اس کی ونڈو دیکھنے کو ملتی ہے اور اس کے اوپر ڈیجیٹل پرنٹس میں آپ کرٹنس بھی دیکھ سکتے ہیں. باقی جتنی والز ہیں ان کی بیس پہ نووا پینٹس کا خوبصورت کام کیا گیا ہے. انٹر کرتے ہیں جی اس کے اٹیچ واش روم میں. انٹر ہوتے ساتھ آپ کو یہاں پہ خوبصورت کاؤنٹر ٹاپ 3D LED مرر, کنسیلڈ فٹنگس, اچھی کوالٹی کے کموڈس کا یوز ہے. سیپریٹ شاور سپیس ہے جس کو ٹیمپرڈ گلاس سے بنایا گیا ہے اور اندر کنسیلڈ فٹنگس میں آپ شاور سیٹ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ کمپلیٹ کر لیا ہم نے ٹور اس کے فرسٹ بیڈ کا جو کہ اس کے فرسٹ فلور کا ہے. اب لیونگ کو دیکھتے ہیں. دس از دا لیونگ آف فرسٹ فلور اور آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ایک اسپیشیس لیونگ روم ہے. اس کے پارٹس کو سٹیپ بائی سٹیپ ڈسکس کر لیتے ہیں. پہلے بتاؤں آپ کو تو یہاں پہ اس کی خوبصورت سی میڈیا وال, نیچے بہترین کنسول. سیلنگز اگر آپ دیکھیں تو اگین خوبصورت سیلنگز ہیں. اس سائڈ پہ اگر آپ کو دکھاؤں تو اس کی فیچر وال ہے جس کو فیچر کرتے ہوئے فلوٹڈ پینلز اور نووا پینٹس کا بہت ہی خوبصورت کام ہے. سینٹر میں فریم ورک ہے, دونوں سائڈس پہ سائڈ لیمپس ہیں. اور ایک امپورٹنٹ چیز, فرسٹ فلور کے لیونگ میں ونڈو دینا اور ونڈو کے ساتھ بالکنی بھی دینا ایک کام ہے. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس ونڈو کے ساتھ اس کی پرائیویٹ بالکنی ہے جو کہ صرف ڈیڈیکیٹڈ اس لیونگ روم کے لیے ہے. اور ایک اچھی اور بڑے سائز کی ونڈو ہے جو کہ آپ کی وینٹیلیشن کو بھی انشور کرے گی. تو چلتے ہیں اس کے باقی بیڈس کو دیکھتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. لیکن آج ہم اس کے کچن کو پہلے دیکھیں گے. اوپن کچن ہے, سائز چیک کریں. پراپر آپ کو ایل شیپ میں اس کا کاؤنٹر دیکھنے کو ملتا ہے. کاؤنٹر پہ کوریان ہے, ہوب ہے, ایگزاسٹ ہے, فیئر انف اسٹوریج کیپیسٹی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ سیلنگز میں خوبصورت شینڈلیئر کا یوز ہے. بیس پہ نووا پینٹس کا کام ہے. تو چلتے ہیں اس کے باقی بیڈز میں. اچھا, یہ دونوں بیڈز کی ایک کامن فیچر وال ہے جس کو فیچر کرتے ہوئے بہت خوبصورت کنسول اور بیک پہ فلوٹڈ پینلز کا کام ہے. تو رائٹ سائڈ والے بیڈ سے ہم شروع کرتے ہیں. انٹر ہوتے ساتھ
ایک بہت ہی خوبصورت فیچر وال، سینٹر میں وال پیپر، سائڈ پہ فلوٹڈ پینل، فریم ورکس کے ساتھ خوبصورت سیلنگز ہیں. میں چاہوں گا آپ ڈیٹیل سے ذرا اس کی سیلنگز کو دیکھیں، آپ اس کے کارنرز کو دیکھیں، آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ یہ نان کنونشنل اور انوویشن کے ساتھ بنائی گئی ہے. اس سائڈ پہ ونڈو، اور ونڈو بھی اچھے خاصے سائز کی ہے. اگر آپ کو دکھائیں تو اس کے اوپر کرٹنس ہیں، اور بیک پہ آپ کو اس کا پراپر جو ایریا ہے روف ٹاپ کو ایکسیس کرنے والا وہ ملتا ہے، جو کہ اسپائرل میں نہیں، ایک پراپر اسٹیئر کیس ایریا جیسے ہوتا ہے. ایک اچھی بات اس بیڈ کی کہ واکنگ تھرو ایریا میں وارڈروبس کو مینیج کیا گیا ہے، نہ کہ واش روم میں انٹر ہوتے ساتھ بہترین سا کاؤنٹر ٹاپ، ایک خوبصورت مرر، اسی کے ساتھ جکوزی بار ٹب آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، اور اس وال کو فیچر کرتے ہوئے خوبصورت ٹائل ورک، کنسیلڈ شاور سیٹ، اور قرآن کا ایکسٹینسو یوز ہے اس کے بارڈرز پہ، کنسیلڈ ٹینکس، کنسیلڈ کموڈس، اور انکریڈیبل ٹائل ورک کیا گیا ہے اس واش روم کا، جس سے اس کو فیچر کیا گیا ہے. اچھا، اس روم کی بھی جتنی بھی والز ہیں جس کے اوپر کچھ نہیں ہے، جو کہ فیچر نہیں ہے، ان کو فیچر کرتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ چھوڑنے کی بجائے آپ کو یہاں پہ نووا پینٹ کا ایکسٹینسو کام دیکھنے کو ملتا ہے. ایکسیس کرتے ہیں اس کے فرسٹ فلور کے لاسٹ بیڈ کو، چونکہ 5 بیڈ کی اکوموڈیشن تھی، ہم 4 دیکھ چکے ہیں. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا تھرڈ بیڈ جو کہ اس کے فرسٹ فلور کا ہے. خوبصورت فیچر وال ہے، بہترین شیٹ ورکس کے ساتھ اس کو فنش کیا گیا ہے. بیس پہ فلوٹڈ پینلز، یہاں پہ ونڈو، اور اس ونڈو کے ساتھ بھی آپ کو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں بڑا خوبصورت ویو آتا ہے اس کی گرین بیلٹ کا، بڑا میسمرائزنگ سا ویو ہے. سامنے اگر آپ کو دکھاؤں تو وال کو فیچر کرتے ہوئے خوبصورت وال پیپر، انفیکٹ یہ میڈیا وال ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ کو دکھاؤں تو گراؤنڈ ٹو سیلنگ جس کی وارڈروبس اپروکسیمیٹلی 9 فٹ جن کی ہائٹ ہے، ٹنٹڈ گلاس میں فنش کیا گیا ہے پراپرلی. ان کو خوبصورت سیلنگس آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. تو چلتے ہیں اس کے بھی اٹیچ واش روم میں آپ کو دکھاتے ہیں. خوبصورت واش بیسن، وینٹی، پورٹا کے کموڈس ہیں، اور فیصل کی یہاں پہ آپ شاور فٹنگز دیکھ سکتے ہیں. بہترین آپ سیلنگز دیکھ سکتے ہیں، اور ٹائل ورک اس واش روم کا بھی بہت خوبصورت ہے. بے شک وہ والز کا ہو، بے شک وہ فلورنگ کا ہو، دونوں ہی انکریڈیبل ہیں. آپ نے 5 بیڈز اس گھر کے دیکھ لیے. اب آپ کو اس گھر کا ایک اور پارٹ دکھاتا ہوں، آج میرے ساتھ، جو کہ اس کے لے آؤٹ پلان کا پارٹ ہے، اور ایک خوبصورت ایریا ہے. یہاں پہ آپ کی پکچرز بہت اچھی آئیں گی. یہاں موجود ہیں ہم اس کے میزانائن فلور پہ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین سا آپ کو یہاں پہ ویو دیکھنے کو ملتا ہے ڈبل ہائٹ لابی کا، اور ایک بڑا ہی خوبصورت اور اسپیشیس لک ہے اس گھر کی. ایک اپنی ہی خوبصورت یہ گھر کی لک ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس سائڈ پہ اگر آپ کو دکھاؤں تو ایک بڑے اچھے سائز کا فریم سامنے لگایا گیا ہے اس کو فیچر کرنے کے لیے. تو آئی تھنک سو اب یہاں پہ ہم کرتے ہیں ویڈیو کو اینڈ، اور اسی پارٹ پہ ہم ویڈیو کو اینڈ کریں گے. اچھا ویورز، آپ کو میں کچھ چیزیں بتاتا چلوں. 13 مرلہ کا یہ گھر ہے کارنر کیٹیگری میں، جس کو فرنٹ سے لے کے ٹل اینڈ تک سارا ٹائل کیا گیا جیسے میں نے آپ کو دکھایا. بہترین اس کے اسٹیٹکس ہیں، خوبصورت اس کی انٹیریئر ڈیزائننگ ہے، بلڈ کوالٹی بہت اچھی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ بحریہ کی ایک اچھی لوکیشن پہ یہ گھر لوکیٹڈ ہے. مین بولیوارڈ سے واکنگ ڈسٹینس پہ، نیئر ٹو کمرشل، نیئر ٹو مین بولیوارڈ، نیئر ٹو پیٹرول پمپ، نیئر ٹو سپر مارکیٹ، اور نیئر ٹو رنگ روڈ انٹرچینج. اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ اس گھر کی ڈیمانڈ جاننا چاہتے ہیں تو ڈیمانڈ ہے 8 کروڑ اور 25 لاکھ روپیہ، جو کہ نیگوشیبل ہے. اور اگر آپ ہمارے پلیٹ فارم سے گھر خریدتے ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اس کی آفٹر سیل سروسز بھی آفر کروائیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے پرائس سن کے بالکل نہیں گھبرانا. 8 کروڑ 25 لاکھ روپیہ آسکنگ پرائس ہے. آپ اپنی اپوائنٹمنٹ بک کریں، وزٹ کی، آئیں اس گھر کو دیکھیں. اگر آپ کو پسند آتا ہے گھر تو اس گھر کی پرائس کو میکسیمم ریڈیوس کر کے ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس گھر کو آپ لوگوں کے بجٹ میں فٹ ان کریں. میں امید کرتا ہوں یہ ورچوئل ٹور آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. مجھے اجازت دیں، آپ سے ملاقات ہوگی کسی اگلی ویڈیو میں. اور رہائش ہولڈنگ کا ایک بڑا کلیئر اور ٹرانسپیرنٹ سا ایجنڈا ہے. وہ ایجنڈا یہ ہے کہ اپنے کلائنٹس کو ایک ٹرانسپیرنٹ اور کلیئر پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.